أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للمطيعين، والنار للعاصين وللكافرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، قال إمام حسين عليه السلام في يوم عاشوراء: هل من ناصر ينصرنا، وهل من مغيث يغيثنا. حمد و ثنا به سنگ پسگیوسه دلدن چکن اشولایا که دزاد پویسی سانسانگی مو سنی توپینگ بدل بید، سنی توپو سانسانگی مینگ بدل بید. عزاداران سید شهدا دی چیتی ذهنیم تونس کی پیغمبری دی چخشش بوی عصر عاشوری کا بلند بس پہ پیده استغاثو دیرین آئیں کوشش پہ یو بسد کہ فخر ابراہیم ان میں، وارث ابراہیم ان میں دا عظیم ہستیوی سی میدان کربلائی رخ چلیں گے. لیکن اگر ابراہیم پیغمبری طرف لفتزیز نارنا نار نرورین نو کھریں گے، فرعون سی نمروری سی دے حسابو شنگ غجیب سے متانس کہ عام ملا جناب ابراہیم کھرے مینگ فاہما مینس من جنیق تیار بس دے ان میں ابراہیم مینگ کھریں گے پہ وقاللہ خنمینگ نا ملائکون نازل سون سے نا جناب ابراہیم لا جو فل بیس کسل بیونس کہ یا ابراہیم اگر یانگ سنگایان لا حکم من زیس نارنا نایانگ سی یا میو نار نمرود کوانا کری میو اکتان سنکون فنا بے سفانت کون حلاک بے سفانت دوقل ابراہیمی اطمینان پلستوس سکون قلب پلستوس جناب ابراہیمی چی کسل بیونت روح سی ضرورت یوت اما کھیتینگ نمت اونگا یانگ سی سوینگ نا روح ضرورت یو پنزے نا سوینگ نا روح سل بینزس نا دے ہستیو لبلونس کسل بیونت ابراہیمی سی نا دے ذات پو روح سل بی ضرورت مت پنچا دے ذات پو کوان لتھونگا یون پی دیرنگ امام حسینی فیاقو وارث ابراہیمین دیکھا ابراہیمین حضرت ابراہیمی سے اومے پی روخمیون اومے پی ناصر کن نصرت بیا اونکھان کن زخ سے تانگی یوت کہ نیا لکھتی نصرت ضرورت مت. لیکن وارث ابراہیم ان میں ابا عبداللہ الحسین سے میدان کربلائی نو حل من ناصر ینصرونائی دی استغاثو بلند چاہیس دیرین کربلائی نو امام حسین سے ابا عبداللہ الحسین سے میوئنگ نا امت رول استغاثہ بلند بینگ آیا سو یورا نا ابا عبداللہ الحسین لروح بیکن چیئے نا ابا عبداللہ الحسین استغاثہ لبیک زرکن چی سو یورا یانا نگالا موزین یور قول معصوم لا يخلو عن الحكمة. حکمہ ریشرانا خالی مت پین یانا سے رسم عزائی نبیوں سے اگر مغز عزائی طرف لمتوجہ سونا یانا علم وزن ود کہ کربلائی نو سون فیر پی پی
हर मसाइब जुमला हिकमत न खाली मत वहाँ अबा अब्दुल्लाह हुसैन से रोख पुच्ची फरी चल्स रोख चल भी वजह पुचीन पा देखती क़िबला सावी से इति खिदमत बेहतरीन अंदाज का बयान बस और शेख साहिब वाक़ मेंबर एक यहाँ सूद वाई पैपी ज़रूरत समत पा और बेअदबी सही चाजस नाना मजलिस हक़ अदा बसत पा अल-अम्रुल फ़ौक़ल अदब हर एतबारी का वांग सरमाइन पा उम्र एतबारी सोंग इल्म एतबारी सोंग या होजिंगों पे एतबारी सोंग शायद शेख सावी से योगी फरिंगा आखिर याक्षिपोया कि दिरिंग जिक्र भी आयो पाइपी जिक्र भी आदम पाइपी दे मौला पो दे सरदार पो भी सोखचेस इन जरे जो भी ज़रूरिया दी इन जरे दे भी एहतरामन शायद शेख सिंगा आखिर याक्षिपो व इल्ला हर एतबारी का शेख पचसंग अनकस इन पर ना फ़कत नाक़िस शेख से थोंस दे कसल भी उस असहाब कुल्ला शब आशूर दी पैगंबरी सोचेस पूछ अलल ऐलान सों जरना कसल भी उस तनाकुस में ना कि दी का पैगंबरी दी सोचेस पूछ हल मिन नासिरिन असर आशुरा का इस्तिगासा बुलंद बेत शब आशूर या असहाब कुल्ला सों जरे हुक्म बेसत पा अगर खिताम वो छल जस ना रहना से ओत कुन बन तांगत और खितांग सिंगाना जैसे बेस पे भी बेअत पो खिताम दो मासूम के अबा अब्दुल्लाह हुसैन से खितांग अबा अब्दुल्लाह हुसैन स्क्यूर सोंस न दे बेअत पो खत्म हो जाए अबा अब्दुल्लाह हुसैन से कसल में उस दे बेअत पो संग खितांग ला खोमलुक संग आयो आखिर रे जा को लगी किते हागिंगा सुफारिश बेत लिहाजा ngas kure wakan kun kitang song लेकिन शब आशूर दे तरीक़े का अबा अब्दुल्लाह हुसैन से असहाब कुल्ला यम्बो योत्खान कुल्ला नुसरल्ला उनखान कुल्ला सोंजर ऐलान भी योत लेकिन असर आशूर थन मना अबा अब्दुल्लाह हुसैन से हल मिन नासिरी यंसुरुना इस्तिगासु बुलंद बेत आखिर वजह को चीन पा लेकिन कौल मासूम पो ये हिकमत पो फ्यूम पे पी ताकत न बंदे हकीर इंसान लेकिन तदब्बुर बेस गौर फिक्र बेस न हकीर जहन पो या नतीजे का थोंस दिका इब्राहिम नबी से अगर ओमे पे रोखमिल जोक से तांगयोना ngale giti नुसरत में जरे जोक से तांगयो जसनारे ना दी जगह का अगर वारिस इब्राहिम अगर अबा अब्दुल्लाह हुसैन इन जसनारसा लेकिन फ़कत इब्राहिम वारिस तमेन पा अबा अब्दुल्लाह हुसैन वारिस रहमतुल लिल आलमीन से इन पा दिका फितरत तकाजे का अबा अब्दुल्लाह हुसैन से हल मिन नासिर यंसुरुना इस्तिगासो बुलंद बेस ची वजह से का वजह निस्यत गाल सूची किसी इस्तिगासा अगर बुलंद बे इंजसना ना रोख ची अगर सूची किसी चल बे इंजसना रे ना दे रोख चल बोई वजुहा निस्यत या दे रोख पोई रूह निस्यत रूह ची पो इन दे इस्तिगासा बुलंद बेखान पो कुरी शख्सी मुश्किलात या आसानी फरी शख्सी मुश्किलात दी रफ़ा दफ़ाई फरी को इस्तिगासा बुलंद बेत की ओशिक नी रोह बेजरे ज़ाती मुआमिलाती ए रुख चिक पुचीन जसनारे ना ए रुख चिक पुजू इनकी खुद ज़ात पुई चां फ़ायदा में पिन दी इस्तिगासो बुलंद बेस पुई का लेकिन दी इस्तिगासो वजह से का इज्तिमाई मफाद उसके रेत पिन दीनी मफाद पुजू इन उसके रेत पे पिन अबा अब्दुल्लाह हुसैन से चल पे दे रोख
روح پو دی روح مسکین گا روح پو ان پا يعني على مزينيت أبا عبد الله الحسين السديرين استغاثة بلند بين شكسل بيوم يجلس نارنا إمام حسين مقصد و هدف و ذات حسين بچت بيوم ان پا ذات حسين دشمنی نرسون سے یک پو مین پا ذات حسين شهادتی ده درجوی نه تغرین یک پو مین پا ذات حسين کا اومه پی ظلم و ستم کن رفع دفع بيوم مین پا اگر این سو پزس نارنا یا عصر عاشوری کا ابا عبداللہ الحسین سے دی جملوں کا سلم بیوں من پا ان کان دین محمد لم یستقم فیا سیوف خزینی اگر دین محمد نہ حسین مت پا نہ حسین قتل مت پا قائم و دائم خط پہ مین زس نارنا لے دنا رگیوں اوشک نہ حسین حاضریت کی تفری کتن نہ حسین دشمن کو دی ضرورت مت رگی اشارہ بھی دشمن کو نہیں ضرورت مت کہ امام حسین طرف لدت ہے نتیامی امام خواہن سے حکم من لے دانا رگیوں کی تنگا حسین طرف لو وانا یانا نگا لمزین سون دیرین حل من ناصری ینصرونا اگر اصحابنا انصار کن شہید سون پہ واقلا عصر عاشوری کا اگر ابا عبداللہ الحسین سے حل من ناصر ینصرنا صدا پو استغاثو بلند بس اسنارنا شخصیت حسین فری مینسک ذات حسین فری مینسک اما چی فری انسک امام حسین دی نصرت بس پی استغاثو در حقیقت چی فری انسک اسلامی نصرت فری انسک yang wajah ciksan yang illat ciksan zihni umat cik pojusung nisere sikha aba abdullah al husaini si bes pi di buland istighaso du matlab pochin pa imam husaini se karbala inu fitrat insani taqazi mutabik di istighaso buland bes cha وقر امام ان پا اتمام حجر فری امام سے آخری ہستوری من پو دی امت پونی کا اتمام حجت بینیاس چا امام حسین سی یاننگلا اگر توم دکتو قوا دکتو حل من ناصر ینصرونای استغاثو عصر عاشور چه اگر کسل بھی بنزنه مین یعنی امام حسین بیوں پہ خطبہ گامر اللہ اگر یہاں دقت بیزسنا ہر خطبی نو امام سی نصرت طرف لے اشارہ بے سی پن نصرت بیوز درے امام سے فریاد بے سی پن ہر خطبی یہاں لتھوں بائی پن لیکن عصر عاشورائی کا آخری دے ہشتونی من پہ امام سی استغاثہ بلند بیس چی بھرے دیوی فرین پا کی دی جگہ کا رحمت للعالمین وارثین پا ابا عبداللہ الحسین چا رحمت للعالمین چھوخچسین پا امام حسین اپوچے شانی نو قرآن سے دیب زکے قصیدہ کا سلمیوس وما ارسلناک الا رحمت للعالمین عالمین فری رحمت بسے فب سے تنگ بھائی پی پی دا عظیم پیغمبر کوئی وارث سا ان پا سخشت سا ان پا لہذا کربلا انسان امام حسین سی رحمت للعالمین سخشت علمی رحمت للعالمین وارث علمی دی دلیل پو دی موقف پو میون تک تھن چکس چا رحم تقاضین تقاضی رحم پدوین کہ انسان چک اگر گمراہ ہوئیں گے جزس نارنا دے گمراہ وائی پہ بھی دے انسان پو گمراہنگ نہ بچت بیائی پو زلالنگ نہ بچت بیائی پو جو فطرت انسانی سے شامل ہے پہ پین جو فطرت اسلامی سے شامل ہے پہ پین
यानी कानून फितरत और कानून शरीयत निस्की तकाजा पुजुइन गा सुचिका अगर गुमराह हुआ ये जसनार ना गुमराही नस्तुम भाई पे पो दिरिंग अबा अब्दुल्लाह हुसैन ला मैदान करबला इनो पूरा उम्मत जलाल की तरफ लोगो तो मैं रहमी तकाजा पुजुइन पा चा वारिस रहमतुल लिल आलमीन इन इमाम इसको दुश्मन इन नजर करते मत पिन देची अपोजोसी उम्मत इन में नजर का उम्मत तरफ लतेंगे जसनारे ना दिरिंग अबा अब्दुल्लाह हुसैन सा मैदान करबला इनो दुश्मन इन में नजर इल्तेंग मत उम्मत इन में नजर इल्तेंग दो फरी इमाम हुसैन से म्यूं ग्वाय पे भी दे गुमराह हुई न सुमा फरी हर बार इस्तिगासा बुलंद बेंगदूस चादी इस्तिगासा हुई न उम्मत देने उम्मत कुन सैयद पा कि दे उम्मत कुन जलारा की तरफ से ना हिदायत की तरफ से का ओ सैयद पा जैसे कि हुर इब्न रियाह हजरत हुर गुमराही तरफ लगे पा सिंह बच्चे संग ग्यो से इमाम लम्स का खन पो हुर इन पा लेकिन हुर वाक़अन हुर चासों चा इमाम हुसैनी से अगर दुश्मन इन में नजर इतना ना हुर अबा अब्दुल्लाह गुम्बी का रिलेंग थों में मैन पा मैदान करबला गांव से फौज अश्किया युद्ध अबा अब्दुल्लाह हुसैनी से अदावरी दे नजर का कभी दे दुश्मन को तरफ तस्पी मैन योवी पर इमाम हर कोलिंग हालत हो मवाइपिन कि कौन राह हिदायत तरफ लख्यों में पीपी दुई पर अबा अब्दुल्लाह हुसैन रहमतुल लिल आलमीन सक्सेस इन पा रहमतुल लिल आलमीन वारिस इन पा लिहाजा रहमत नजर का उम्मत लतें चिक हल मिन नासिर यंसुरुना इस्तिगासो बुलंद बिस्पी अम्मा जान ग्रामी दहल मिन नासिर यंसुरुना इस्तिगासो भी जवाबो आया थोआ या मत हो मरी नाकिस मुताले हूँ यहाँ तक थों हज़रत इस्माइल पैगम्बर संग दहल मिन नासिर यंसुरुना सदा कोई का लब्बैक जैस हज़रत इब्राहीम संग लब्बैक जैस यहाँ तक कि 1,24,000 अम्बिया गामा से हल मिन नासिर यंसुरुना दी सदा कोई का लब्बैक या हुसैन जैस यहाँ तक कि अबा अब्दुल्लाह हुसैनी रिंचनी बाबा सैयदुल इमाम व सैयदुल औसिया इनमें इमामुल मुत्तकीन संग इस्तिगासो जब थोन मना इमामुल मुत्तकीन संग लब्बैक या इब्न ज़रना कसल म्यूस जो चमेन फ़कत असर आशुरी दी दे आखिरी दे इस्तिगासो का शहीद सों पे पी दे गंजे शहीदान नो शहीद सों से पे पी शोहदा कुने और गोबों कुन गुले लो लब्बे क्या हुसैन जरत यानी यो इशारे इन पा कि रिंचनी मौला नहीं नो अगर ताकत युद्ध सुखजस नारे ना दिर गोबों को यहाँ हाजिर युद्ध पिन है ये गोम्बी का सुख स्कोर बला यानी नंगा से इमाम इदी लब्बैक या हुसैन जरबाई पो जो दे हल मिन नासिरी यंसुरुनाई जवाबिन दे हल मिन नासिरी यंसुरुनाई दी जुमलो भी ताकत पो दी जुमलो भी अजमत पो यानी संगा याना से अंदाजा भी उस यहाँ तक कि शोबी अशुंग रुपया सोसत न फ़कत 1,24,000 अम्बिया कुन दी सदा पुई का लब्बैक जैस बल्कि दे 1,24,000 अम्बिया पुई चाम से वारिस यो जैस नारेना चाम से वसी यो जैस नारेना दे ओसिया गंगमा से संग अबा अब्दुल्लाह हुसैनी बस पे पी बुलंद इस्तिगासो भी का लब्बैक या हुसैन कसल म्यूस न फ़कत अम्बिया न ओसिया को निसब लब्बैक या हुसैन कसल मब्यूस बल्कि नमिंग पे पी मलाइकों की संग
دي استغاثو تون منا لبيك يا حسين زرنا كسل بيوس وما روح لچامتون لبيك يا حسين زسنا وما روح لچامتون روح لمتون في من نما يوم في من تون فين أما يعني على موزين واقوسو قانون فطرت چیوت قانون فطرت بدوین که کوین رحمت بین جا فطرت تقاضا دوین قانون فطرت بدوین که اگر جیو کوره تیانس نا ده جیو فطرت بدوین که اسی چت پید پو اور قانون فطرت بدوین سون فای پی لسپو حدمین دينو ين رجوع متبين اگر كربلاء ابا عبد الله الحسين سحل من ناصر ينصرناي استغاثو كل كائنات يا كل نفوس انسانيه فري ارادة قصدا اگر کسل بیون فی انسوک زنارنا دیرین میدان کربلا 1,24,000 انبیاء پساتون میں پاس نمینگ نہیں پی ملائکوں ساتون میں پین پا اور شہید سوں پی دے شہداء کنین گوبوں کنین ستروک لوگ سے یا زندہ سوں سے ابا عبداللہ الحسین خنم اللہ حاضر کو آئی پین پا لیکن ابا عبداللہ الحسین سے قصدن و ارادتن دی دنیا دین ارگل سوں پی یا جزر پی دی میون خارج میں سے اکسے پین پین پا چا اگر امام سے قصدن و ارادتن اگر دے چیز کن سا ارادین نو شامل بیسے جو سننا امام سے سم پی بیون فی دا کسال پو رت میوائی پی حرب من یزید ریاحی یان زندہ سوں سے امام گنبی کا سخص قربتون من پا لہذا ابا عبداللہ الحسین سی حل من ناصر ینصرنائی استغاثو اگر بلند بیسے جسنارنا میدان کربلائی نو یت پی زندہ خسونے کنگی کا شیسے یعنی ظاہراً سوقیت باطناً کون شیسیت دین می میونگ طرف لے اشارین فقط امامی دی استغاثو کلی طوری کمین پا عمومی طوری کمین پا لہذا فوج عسقیائی طرف لے اشارین پا کہ آیا سو یورا دین نسان حرم حضرت حر سوخ پسندی نویان سو یورا ضربی طرف لے اشارین پا سلام دو پسونچ دا اصحاب کو نکھایا کہ امام گنبی کر سوخ کر بپی پکگا قسمی کوتاہی مبیس شب عاشور امام حسین سے ربی خیموں و اطراف کن لا شخص یود پا ہر خیمنگ نا یا آواز کو بلند یود پا اصحاب کنی حر ابن یزید ریاحی دو یا مسلم ابن عسجہ دو حبیب ابن مظاہر دو یا حضرت جون دو ہر ایک سی یوزر با لیستوک اس کے صبح عاشور سنگ بچے سے کیوں سے کیا ہوئے ہیں ابا عبداللہ حسینی کو بھی کر سوس کروا ابا عبداللہ حسینی کو بھی کر سوس کروا حبیب ابن مظاہر دو زرد کی جناب زینوی سے ابا عبداللہ الحسینی رول لتیں گے اتپا ابا عبداللہ الحسینی کا سلمی وقت سنگمو چچو زینب یالا سنگ مزره هنگی روح می چک داسم بسامید نی روح می چک داسم بسامید هنگی نصر اللہ هم کن چک داسم بسامید شتسپن رینچنی میگمو یعنی ده نصرت بیاکن بسرین نمیگمو کسای بیونگه نیت سنسه واسه دوست حبیب من ده مزاهیرین ابا عبداللہ حسینی خنم اللہ مختلف اصحاب کو نیس ہر قسم قربانی مینس لیکن اصحاب چیز سندے نہیں ہوتے
कि दे असहाब पोई बुरसिंग पर मैदान करबला हियत जुजू से मैदान करबला हियत दे असहाब पुसिन जसनारे ना वहाब कल्बीन पा वहाब कल्बीला इमाम खतबतन इमाम इस्तिगासोतन हुजरे उरूसिंग नियत पा वहाब कल्बी दवाकल अंगो लाथोंस कि इमाम रोल्ला ना खतन से जरबे पो ले बुचो ची इरादा यो दवाकल दे खत पोई जवाबिनु दे बू सिजरत कि स्टेस्पनर इंचनी जिजी अबा अब्दुल्लाह अल-हुसैनी सोख पोई गोम्बी कस्कोर बोला यरी बुचो तैयार युतपिन दवाकल दोई जुम पो ओंगल्लो जुम पो ओंग बोथो मना अंगो विसी बुचो इना खत पो लेने ना खुरी तरफ न खेरलो चा कोफिंग नो अक्सर नुसरत मुस्लिम लो खान कुन थेने खेर खान कुन जुम जुम कुन सोफिन पा उर्सिम कुन सोफिन पा दोई अंगो विसी दी इरादे का खत पो लेने ज़बेत कहीं दी जगह का ये बुझो इमाम गोम्बी का ना इमाम गोम्बी का सुक्स कोर बोई पुइशरे ना थारिंग मिया पादी जुम पो सबब मिलदन मा खैर मुख्तसरन तज़किरा भी आफरी इमाम खिदमल्ला हाजिर वल्लो इमाम खिदमल्ला हाजिर सो से इजाज़त थोवत इजाज़त थो वना वहाब कल्बी अंगोना जुम पोई तरफ लो ओंगर लो इजाज़त चले आखिरी दीदार ला दे वक़ल जुम पोई सिज़गल लो ना शरत चीज़ का क्या ला इजाज़त मिन दे अंगोगी हिम्मत पुल सलाम जिका जुम पोई से शरत चीज़ का नया मैदान करबला की तरफ लतामीन ज़र भी दी शररी में तापो क्वाना शोखमे का बुचे फ्लापार्ट ले थनलो ले बुचो दिरिंग जुंगी का रस्नाबे वक़न मैन है वक़र इमामी इस्तिगासे का लब्बेक से भी वक़त ईमान का कहाँ से ये पे पिदे खातून पो इसी कसल भी उंगलो ले गया वो नसी वहाब कल्बी का दिन शरची आपी मैन की वहाब कल्बी मैदान करबलाई का इमामी कर सोक्स कोर वो इशरा न तारीम वाई पी खैर ये शरत पुंगा अबा अब्दुल्लाह अल-हुसैनी खिदमल्ला सो से वहाब कल्बी की रसो से इमाम शाहिद यापिन इमाम खिदमल्ला दी शरत पुंगा वहाब कल्बी ला कबूल में चुपिन इमाम खिदमल्ला तो न लो दी जुंग इसका इमाम खिदमल्ला तो मना इमाम ला जोफुल बेल्लो शेस्पा रिंचरी मौला ये शरत ची की कंगा से वहाब कल्बी मैदानी तामीन दे शरत पो कबूल भी आर गोसुक लिहाजा दिरिंग यहाँ शाहिद तो पर गोसु सलाम तो पर सोया दे जुम पो शरत पो चीन सु शरत पो योइन सु क्या किस शेस्पा रिंचरी मौला वहाब कल्बी से दुनिया दी नुंगा जुम बे सेख्ताम पनसो पो रोज़ क़यामल्ला हिसाब किताब सो भी वाला वहाब कल्बी से या हिसाबी कंगा जुम बे से कबूल भी अबा अब्दुल्लाह अल-हुसैनी कसल भी वल्लो ले खुदाई चुन यहाँ से तुम्हें दुखे ना अबा अब्दुल्लाह अल-हुसैन जामिन कि दे जागला चा यहाँ वहाब कल्बी जुमदा ने रूपा वहाब कल्बी मैदानी तरफ लगल्लो मैदानी तरफ लसों से खैर फौज अस्किया कुन ला मुकाबला बेसे न फौज अस्किया मत पो वासिल जहन्नम बेस आखिर वहाब कल्बी तरफ ला जुल्मी दना नेज़ों थन मना दुश्मन ची की सिजर लो ngaसी दी जवान पो कुरी आंगे गमिंग नु दी जवान पो कोई गमिंग नु को आंगो ngaसी मो चुक चुक से ना दी कासे दी का ईमान दी नुसरत ब्याह भी दे हस्ती का वार बेल्लो शायद दावार पो इसी वहाब कल्बी शहीद चांसोंगा मुबारक इरगोन अरगोबों पो जुदा बल्लो जुदा बेसे ना
فوج أشقياتنا دشمن چه سيده سر عدار بكرنا إمام حسين خيمي طرف لهم الله ده جوان بويام وفاهمين نفق الله या किसी अफकार पो मैदान करबलाई चिक्करी गाँव में चिकला बर्दाश्त किया जवान भी सरे आधार पो कलम बेसना जुदा बेसना दांगो विफामिंग नुतन में पो सलाम तो परसों या मैदान करबलाई यद बिदांगो की कया वहाँ पे कल्बिया में सिच्ची सब चिल्लो वहाँ पे कल्बी सरे आधार पो कुरल्लो या कुरे फौज अश्कियाई तरफ लगल्लो फौज अश्कियाई तरफ लसोसना उमर सारी तरफ लफंगल्लो नयांग दखानदान कुनिशरानेin नयांग de hastiu लचस्कन की कुनिशरानेin है राह खुलाई min बुगया याल दो सकir बिमे إنا لله وإنا إليه راجعون لا لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون